नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें, कुछ वायरल वीडियोस और कुछ तनक़ीदी तज़्ज़िये लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। तफ़सीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की अपील करूँगा। नाज़रीन गिरामी, नफ़रत फैलाने वालों का सिलसिला इस वक्त दराज होता जा रहा है। भारत की कोई भी रियासत ऐसी नहीं बची है जिसमें इस्लामोफोबिक लीडरान, हिंदुत्व ज़हनियत के हामिल कुछ अपने आप को मुख्तलिफ़ पार्टियों से वाबस्तगी का इजहार करने वाले लोग वक्तन फ़वक्तन मुसलमानों के ख़िलाफ़ माहौल बनाने की कोशिश करते हैं। आजकल कर्नाटका में बीजेपी के रुकन असम्बली बसना गौड़ा पाटिल बहुत ज़्यादा सुर्खियों में है, क्योंकि ये मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ बयान देने के लिए वैसे भी बदनाम हैं, लेकिन इस मर्तबा उन्होंने कुछ इंतहा कर दी। दरअसल कुछ दिन पहले आपको मालूम होना चाहिए कि कर्नाटक के एक इलाके में कुप्पड़ा जिसको कहा जाता है, वहाँ के वाल्मीकि समाज से ताल्लुक़ रखने वाले एक नौजवान को सिद्धप्पा नायक जिसका नाम है, उसको एक मुस्लिम लड़की से मोहब्बत करने की पादाश में मस्जिद के सामने तेज़धार हथियारों से हमला करके कत्ल कर दिया गया था। ज़ाहिर सी बात है कि ये जो है वो मजहबी नफ़रत नहीं थी। बाज़ ख़ानदानी ऐसी चीज़ें होती हैं जिसको लेकर के उसको बर्दाश्त नहीं करते हैं कुछ लोग। पुलिस ने इस केस में 3 अफराद को गिरफ़्तार किया, जबकि अहम मुलजिम जो था वो ख़ुद हथियारों के समेत पुलिस थाना पहुंच करके ख़ुद को पुलिस के हवाले किया था। लेकिन इसको मजहबी नफ़रत का हवाला देते हुए इस लीडर ने नफ़रत का ऐसा बयान जारी कर दिया कि उन्होंने कहा कि हिंदू नौजवानों को मुस्लिम लड़कियों के साथ शादी करने पर 5 लाख रुपए का इनाम दिया जाएगा और वो खुसूसी मुहिम भी इस सिलसिले में शुरू करेंगे। मक़तूल के घर वालों से मुलाकात का बहाना करते हुए कत्ल को मजहबी बुनियाद ठहराते हुए हुकूमत के क़वाइद के मुताबिक मुतासरा ख़ानदान को माली इमदाद फराहम करने की बात करते हुए यतनाल ने जो है पूरी तरह से यहाँ पर मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफ़रत फैलाने की बात की। मुस्लिम लड़कियों को लेकर के इस तरह की चीज़ें यहाँ बयान की, तो जो है इस वक्त अलग ही तरह से जो है इसके ख़िलाफ़ नफ़रत पाई जा रही है, इश्तियाल पाया जा रहा है। सोशल मीडिया में इस शख्स के ख़िलाफ़ जो है इस वक्त ज़्यादा तनक़ीदें सुनने को मिल रही हैं। एक ज़िम्मेदार शहरी होने के नाते जराइम को जुर्म की नीयत से देखना चाहिए, उसको उसी एतबार से देखना चाहिए। मज़हब से जब उसको जोड़ दिया जाता है तो फिर पूरी रियासत में आग लग जाती है। नाज़रीन गिरामी, धोखा किस किस अंदाज में दिया जाता है और कैसे कैसे दिया जाता है, उसकी अगर एक मिसाल आपको देनी है या दिखानी है तो मुझे आपको हैदराबाद ले जाना पड़ेगा। हैदराबाद के एक अत्तापुर नामी इलाके में एक शख्स ने अपना नाम बदला, कॉलेज की लड़कियों को फंसा करके 3 शादियां दिया। तीसरी शादी के बाद जब वो बीवी को बहुत ज़्यादा परेशान करने लगा तो तब जो है उसकी सारी चीज़ें सामने आई। रवि कुमार से अपना नाम रफ़ी रख लिया। शख्स ने पहले लड़कियों को अपनी बातों में उलझाया, उनके निजी वीडियोस बनाए, ब्लैकमेल किया, शादी रचाई। रवि कुमार ने अपनी शनाख्त छुपाने के लिए अपना नाम बदलकर रफ़ी रखने के बाद मुस्लिम लड़कियों को फंसाना शुरू कर दिया। इसने कम से कम 3 ख़वातीन से शादियाँ की। बादअज़ा उसके साथ माली और जज्बाती इस्तेहसाल करना शुरू कर दिया। रफ़ी ने अपनी बीवियों पर दबाव डालने, उन्हें काबू में रखने के लिए निजी वीडियोस का सहारा लेना शुरू कर दिया। तीसरी बीवी उसके जुल्म सितम और ज़हनी अजियत को बर्दाश्त नहीं कर सकी, अत्तापुर पुलिस से रुजू कर लिया। मुतासिरा खातून की शिकायत पर पुलिस ने मुलजिम के ख़िलाफ़ FIR दर्ज करके तहक़ीक़ात करने की बात की। तो नाज़रीन गिरामी, ये वाक़या किस तरह से हमें चौकन्ना और आगाह रहने पर मजबूर करता है, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। इस वक्त अलग अलग किस्म की जो है धोखेबाजियाँ हो रही हैं, फेक
कोर्ट हो रहे हैं, फेक पुलिस स्टेशंस बनाए जा रहे हैं, वो फेक जो है यहाँ तक कि एम्बेसीज बनाए जा रहे हैं। आपको जो है झूठे दावे करके आपको ऑनलाइन ऐसा ठगा जाता है, ऐसा लालच दिया जाता है कि 500 के बदले 1000 आपको फ़ायदा दे देते हैं, फिर उसके बाद 5000 के बदले 10,000 फ़ायदा देते हैं। और जब बड़ा अमाउंट आप लालच के बढ़ते बढ़ते लाखों में चले जाते हैं तो अचानक जिस ग्रुप में आप इस तरह की चीज़ें पेश कर रहे थे, तिजारत कर रहे थे, ट्रेडिंग कर रहे थे, वो ग्रुप ही गायब हो जाता है। इसलिए आजकल की इन धोखेबाजी में बचना चाहिए, ख़ुद भी और अपने बच्चों को भी बचाना चाहिए। नाज़रीन गिरामी, इस वक्त भारत के मुख्तलिफ इश्यूज़ हैं। उस इश्यूज़ में एक है नायब सदर के ओहदे पर कौन फाइज हो गए, कौन किसकी जानिब खड़ा है। तो ऐसे में एक जो नाम इस वक्त सामने आ रहा है, साबिक सुप्रीम कोर्ट जज बी सुदर्शन रेड्डी अपोजिशन के मुश्तरका उम्मीदवार नामजद कर लिए गए हैं। कांटे से कांटा फंसाया गया है। आखिर कौन है जस्टिस आर सुदर्शन रेड्डी जिसको अपोजिशन ने जो है इस वक्त मुश्तरका तौर पर इंतखाब किया है, यानी नाम पेश किया है। दरअसल नायब सदर के इंतखाब के लिए एनडीए, बीजेपी और उनकी मुश्तरका टीमों ने, उनकी मुश्तरका जो भी हामी पार्टियां हैं, उन्होंने केसीपी राधाकृष्णन का नाम का ऐलान किया था। उसके बाद अब सुप्रीम कोर्ट के साबिक जस्टिस बी सुदर्शन रेड्डी को अपोजिशन की जानिब से नायब सदर के ओहदे के लिए उम्मीदवार नामजद किया गया। अपोजिशन की इस इक़दाम ने नायब सदर के ओहदे के लिए इंतखाब को दिलचस्प बना दिया है क्योंकि इनका ताल्लुक़ भी जनूबी हिंद से है। बी सुदर्शन रेड्डी हिंदुस्तानी अदलिया का एक ऐसा नाम है जिसने अपने दौर में इंसाफ, गैर जानिबदारी और आईनी अक़दार को सबसे ऊपर रखा। साबिक जस्टिस बी सुदर्शन रेड्डी ने ज़िला अदालत से सुप्रीम कोर्ट तक जुडिशियल सर्विस में अनमिट निशान छोड़े हैं। बी सुदर्शन रेड्डी 8 जुलाई 1946 को पैदा हुए। उन्होंने बीए किया और एलएलबी की डिग्री ली। 27 दिसंबर 1971 के आंध्र प्रदेश बार काउंसिल में बतौर वकील रजिस्टर्ड हुए। उन्होंने हाई कोर्ट में रिट और दीवानी मुकदमात में प्रैक्टिस की। 1988 से 1990 तक उन्होंने आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट में सरकारी वकील के तौर पर काम किया। उसके बाद उन्होंने 6 माह तक मरकज़ी हुकूमत के इजाफी मुस्तकिल वकील के तौर पर भी खिदमत अंजाम दी। इसके अलावा वो उस्मानिया यूनिवर्सिटी के कानूनी मुशीर और मुस्तकिल वकील भी थे। अपोजिशन की पसंद रेड्डी क्यों? अपोजिशन की हिकमत अमली एनडीए के लिए गैर आरामदा सूरत हाल पैदा कर सकती है। कांग्रेस समेत तमाम पार्टियां चाहती थीं कि उम्मीदवार काबिल कबूल चेहरा हो। ऐसे में अपोजिशन ने जस्टिस रेड्डी के नाम पर इत्तेफाक किया। अपोजिशन की हिकमत अमली गैर सियासी इंतहाई मोतबर चेहरे को मैदान में उतारना था। इस सिलसिले में जस्टिस रेड्डी के नाम पर इत्तेफाक राय हो गया। एनडीए ने द्रविड़ पार्टियों को मखमसे में डालने की कोशिश की है। इसी तरह अब जस्टिस रेड्डी का नाम सामने आने पर टीडीपी, वाईएसआर, सीपी और बीआरएस को इस पर नज़रसानी होगी कि आया उनकी हिमायत करें या नहीं। अपोजिशन कैंप का कहना है कि उनका चेहरा संघ से जुड़ा हुआ है। हमारे पास सुप्रीम कोर्ट का एक चेहरा है। डीएमके का मुतालबा था कि जनूब हिंद से उम्मीदवार होना चाहिए। टीएमसी का मुतालबा था कि गैर सियासी चेहरा होना चाहिए और कांग्रेस समेत तमाम पार्टियां चाहती थी कि उम्मीदवार काबिल कबूल चेहरा हो, जिसे बी सुदर्शन ने पूरा किया। ज़राए के मुताबिक सिर्फ इंडिया ब्लॉक नहीं बल्कि पूरी अपोजिशन के उम्मीदवार होंगे। आम आदमी पार्टी ने भी इस नाम पर हिमायत का इजहार किया है। अब देखना यह है कि किसके ज़िम्मे क्या चीज़ें सामने आती हैं। नाज़रीन गिरामी, आगरा में सैलाब का खतरा मंडरा रहा है। ताजमहल की तरफ पानी बढ़ता हुआ जा रहा है। इंतज़ामिया पूरी तरह अलर्ट पर आ चुकी है। उत्तर प्रदेश के आगरा में जमुना नदी का पानी खतरनाक हद तक बढ़ गया। ताजमहल के इर्द गिर्द सैलाब का खदशा पैदा हुआ। दिल्ली और हरियाणा में भारी बारिश के बाद हथनी कुंड बैराज से छोड़े गए पानी की वजह से जमुना की सतह मुसलसल ऊपर जा रही है। नतीजतन पानी ताजमहल के पीछे दीवारों तक पहुंच चुका है। गुज़श्ता 45 बरसों में पहली मरतबा ये सूरत हाल सामने आई है। महकमे आसार कदीमा के मुताबिक ताजमहल फ़िलहाल महफूज है क्योंकि उसे एक ऊंचे चबूतरे पर तामीर किया गया था ताकि सैलाब के ख़तरात कम किए जा सके। महकमे ने यह भी वाज़ेह किया कि इमारत को फ़िलहाल कोई ख़तरा लायक नहीं, ताहम सूरत हाल पर गहरी नज़र रखी जा रही है। इसके बावजूद सैलाब के बढ़ते असरात ने मकामी बाशिंदों में तशवीश पैदा कर दी है। मालूमात के मुताबिक जमुना की सतह 495.5 फीट तक पहुँच चुकी है, जो 2023 में आए सैलाब की सतह के करीब है। उस वक्त भी पानी ताजमहल की दीवारों से टकराया था। माहिरीन के मुताबिक 508 फीट पर जमुना की ऊंची सतह
ریکارڈ کی گئی ہے۔ اگر پانی اس سطح کے قریب پہنچا تو سنگین خطرات پیدا ہو سکتے ہیں۔ ناظرین گرامی، جموں کشمیر میں ایک نابالغ بچی کی قتل نے جو ہے بہت زیادہ ہنگامہ کھڑا کیا تھا۔ پولیس کا دعویٰ ہے کہ اس نے اس معاملے کو حل کر لیا۔ وسطی کشمیر کے گاندربل ضلع میں جموں کشمیر پولیس نے ایک نابالغ لڑکی کے دل دہلا دینے والے قتل کے معمہ محض 2 دن کے اندر حل کرنے کا دعویٰ کرتے ہوئے مقتولہ کی بڑی بہن کو قتل کے الزام میں گرفتار کر لیا، اور بڑی بہن نے یہ بیان جاری کیا ہے کہ ایک معمولی سی جھگڑے کے بعد اس نے جو ہے اپنی بہن کو قتل کیا۔ گاندربل خلیل پوسوال نے گاندربل میں پریس کانفرنس کے دوران، جو سپرنٹینڈنٹ آف پولیس ہیں سینئر، انہوں نے بتایا کہ دراصل ماں کی ایک گھڑی گم ہو چکی تھی جو پرانی تھی، ماں کی جو ہے وہ یادگار تھی۔ مقتولہ کی بڑی بہن نے جو ہے اس کے گم ہو جانے کے بعد جو ہے اس کو تلاش کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ ایس ایس پی نے بتایا کہ نابالغہ کی لاش اتوار کی اس کے گھر سے چند سو میٹر کے فاصلے پر کھیتوں میں پڑی ہوئی ملی۔ پولیس نے FIR نمبر 29/2025 درج کر کے جب تفتیش شروع کر دی تو یہ سارا معاملہ سامنے آیا۔ دراصل تفتیش کے دوران بڑی بہن پر شبہ ہوا تھا، جس نے ابتدائی طور پر پولیس کو گمراہ کرنے کی کوشش کی تھی۔ اتوار کو دونوں بہنیں اپنی والدہ کی گمشدہ گھڑی تلاش کرنے کے لیے کھیت میں گئی تھی، جہاں کسی بات پر ان دونوں میں لفظی تکرار ہو گئی، اور لفظی تکرار اس قدر شدید جو ہے اختیار کر گئی کہ پھر وہ جھگڑے کا روپ دھار لیا، اور ملزمہ نے چھوٹی بہن پر چھڑی سے 2 بار وار کیے، جس سے اس کی موت ہو گئی، جبکہ وہ جو ہے اس کو قتل کرنے کی نیت سے نہیں مارا تھا۔ لیکن ظاہر سی بات ہے کہ بعض دفعہ کچھ چیزیں اچانک جو ہے اس طرح پیش آ جاتی ہیں۔ بہرکیف پولیس اس سلسلے میں اس وقت تحقیق کر رہی ہے۔ ناظرین گرامی، ایران نے پھر سے انتباہ دے دیا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ جنگ کسی بھی وقت دوبارہ چھڑ سکتی ہے۔ ایران کے ایک سینئر ذمہ دار نے پیر کے روز انتباہ کیا کہ اسرائیل کے ساتھ جنگ کے دوبارہ چھڑنے کا خطرہ کسی بھی وقت موجود ہے۔ ایرانی ذمہ دار ماہ جون میں ہونے والی 12 روزہ جنگ کے بعد کی صورتحال پر بات کر رہے تھے۔ ایران کے اول نائب صدر محمد رضا عارف نے کہا، ان حالات میں ہمیں ہر وقت جنگ کے لیے تیار رہنا ہوگا، کیونکہ موجودہ حالات میں بھی ہمارا کوئی جنگ بندی معاہدہ بروئے کار نہیں ہے، البتہ کچھ دیر کے لیے جنگ رکی ہوئی ضرور ہے۔ یاد رہے، ماہ جون میں اسرائیلی ریاست کی طرف سے شروع کی گئی جنگ کے دوران ایران کی 1000 سے زائد لوگ جاں بحق ہو گئے تھے، جن میں اعلیٰ فوجی کمانڈر اور اہم جوہری سائنسدان بھی شامل تھے۔ اس مختصر مگر خوفناک جنگ کے دوران ایران کی جوہری، فوجی اور انرجی تنصیبات کو بطور خاص شدید بمباری کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ ایران نے جواباً اسرائیلی فوجی تنصیبات کے علاوہ اہم تجارتی مراکز کو اپنے میزائل اور ڈرون حملوں سے نشانہ بنا کر کے بھرپور اسرائیل کا جواب دیا تھا۔ ناظرین گرامی، ادھر امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ملک میں پوسٹل بیلٹ کے نظام کو کڑی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے اعلان کیا ہے کہ وہ جلد ہی اس نظام کو ختم کرنے کے لیے صدارتی حکم نامہ جاری کرنے والے ہیں۔ صدر ٹرمپ نے بیان امریکہ میں اگلے برس ہونے والے وسط مدتی انتخابات یعنی مڈ ٹرم الیکشن سے تقریباً 1 سال قبل دیا ہے۔ وسط مدتی انتخابات 3 نومبر 2026 کو ہونے ہیں۔ اس سے پہلے صدر ٹرمپ کی یہ سخت پالیسی انتخابی ماحول میں نئی گرمی پیدا کر رہی ہے۔ ٹرمپ نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پوسٹل بیلٹ کا نظام اب ناقابل قبول ہے، اس کے خاتمے کا وقت آ چکا ہے۔ ان کے مطابق میل ان بیلٹ کے ذریعے بڑے پیمانے پر دھوکہ دہی کے امکانات بڑھتے جاتے ہیں، اسی وجہ سے کئی ممالک اس نظام کو ترک کر چکے ہیں۔ ٹرمپ نے کہا کہ شاید امریکہ ہی وہ واحد ملک ہے جہاں اب تک پوسٹل بیلٹ کا طریقہ کار جاری ہے۔ صدر ٹرمپ نے انکشاف کیا کہ ان کے بہترین وکلاء اس وقت ایک صدارتی ایگزیکٹو آرڈر تیار کرنے میں مصروف ہیں، جس کے تحت پوسٹل بیلٹ کو امریکہ کے انتخابی عمل سے ختم کر دیا جائے گا۔ ان کے بقول یہ نظام شفافیت کے خلاف ہے اور اس کا سب سے زیادہ فائدہ ڈیموکریٹس اٹھاتے ہیں۔ تو ناظرین گرامی، جو پوسٹ کر کے کسی کو انتخاب کیا جاتا ہے، اب اس پر قدغن لگانے کی تیاری کر چکے ہیں ٹرمپ۔ ناروے کے خود مختار فنڈ کا 6 اسرائیلی کمپنیوں سے سرمایہ نکالنے کا فیصلہ سامنے آ چکا ہے، ان درندوں کی درندگی کو دیکھتے ہوئے۔ ناروے کے سب سے بڑے خود مختار فنڈ نے اخلاقی جائزے کے بعد 6 اسرائیلی کمپنیوں کو اپنی سرمایہ کاری کی فہرست سے خارج کرنے کا فیصلہ کیا۔ یہ فیصلہ اس پس منظر میں سامنے آیا ہے جب قابض ظالم صہیونی درندوں نے ان کے ہاتھوں مقبوضہ مغربی کنارے اور غازہ کی پٹی میں نہ ختم ہونے والے جرائم اور فلسطینی عوام پر ڈھائے جانے والے مظالم دنیا بھر میں شدید غم و غصے کا باعث بن رہے ہیں۔ فنڈ جو دنیا کا سب سے بڑا خود مختار سرمایہ کاری ادارہ ہے اور جس کے اثاثے $2 ٹریلین سے زیادہ ہیں، اس نے اگرچہ ان کمپنیوں کے نام ظاہر نہیں کیے،
تاہم یہ اعلان کیا کہ سرمایہ نکالنے کا عمل مکمل ہونے کے بعد کمپنیوں کے نام اور ہر ایک کی اخراج کی وجوہات تفصیل سے جاری کی جائیں گی۔ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ان میں قابض اسرائیل کے سب سے بڑے 5 بینک بھی شامل ہو سکتے ہیں جنہیں فنڈ کی اخلاقی نگرانی کمیٹی نے پہلے ہی اپنی ریویو میں رکھا تھا۔ تو ناظرین گرامی، اس وقت غازہ پٹی میں ہونے والے ظلم و ستم کے خلاف لگاتار غصہ بڑھتا جا رہا ہے اور الگ الگ ممالک الگ الگ اعتبار سے اپنی اپنی تفصیلات اس وقت سامنے پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ناظرین گرامی، کیا آپ جانتے ہیں کرناٹکا میں سب سے زیادہ سانپ کے کاٹنے کے کیسز اور اس کی وجہ سے مرنے کے کیسز میں اضافہ ہوا ہے؟ جی ہاں، ایک رپورٹ اس وقت کرناٹک سے سامنے آ رہی ہے کہ اگر 2024 کا ڈیٹا چیک کرے تو 13,235 جو ہے اس وقت معاملے پیش آئے تھے سانپ کاٹنے کے، جس میں 100 کی موت ہوئی تھی۔ پھر اس کے بعد جو ہے 2023 میں 6,596 سانپ کاٹنے کے معاملے پیش آئے، جس میں 19 کی موت ہوئی۔ 2022 سال میں دیکھا جائے تو 3,339 سانپ کاٹنے کے معاملے پیش آئے، جس میں 17 امواتیں ہوئی۔ زیادہ تر جو سانپ کاٹنے کے معاملے پیش آئے ہیں یا اس طرح کے واردات یا واقعات پیش آئے ہیں، وہ ٹمکورو ضلع کے مختلف دیہی علاقوں میں پیش آئے ہیں پہلے نمبر پر۔ دوسرے نمبر پر ہاسن علاقہ ہے، جو یہ ساری چیزیں چونکہ اس وقت آبادیاں بڑھتی چلی جا رہی ہیں، جنگلات اور کھیت کٹتے چلے جا رہے ہیں، تو وہاں آبادی بڑھتی جا رہی ہے۔ ایسے میں جو ہے سانپوں کا بسیرا جہاں جنگلوں میں ہوتا تھا وہ اس وقت جو ہے شہروں کی طرف نکل آتے ہیں کبھی کبھی، جس کی وجہ سے جو ہے اس کا اندازہ نہیں ہوتا۔ اسی لیے ہیلتھ اینڈ فیملی ویلفیئر منسٹر دنیش گنڈو راؤ نے اس تمام جو ہے تفصیلات فراہم کرتے ہوئے 11 اگست کو یہ ساری چیزیں لوگوں کے سامنے پیش کی، جس میں جو ہے چونکہ زہر اور اس طرح کی چیزوں کو لے کر کے جو ہے بہت ساری تحقیقات اس وقت حکومت کی جانب سے جاری ہیں۔ اسی پر جب سوال کیا گیا تو یہ ساری تفصیلات انہوں نے فراہم کی ہے، اور بھی بہت ساری چیزیں اس وقت جو ہے کیا اس سلسلے میں تیاریاں ہو رہی ہیں، اس سے روکنے کے لیے کیا اسباب پیدا کیے جا رہے ہیں، ان تمام چیزوں کو بھی کرناٹک کی حکومت اس ڈیٹا کے تحت پیش کرنے کی کوشش کی ہے، جس کو مختلف اخبارات نے تفصیلات کے ساتھ شائع کیا ہے، جس کی کچھ تفصیل میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھی۔ مجھے اجازت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بچ پاتا ہے کوئی صحافی کی نگاہوں سے، ملاتا ہے یہ لوگوں کو محبت کی پناہوں سے، کرم اور درد مندی کا ہے ایک سنسار، سیدھی بات عظیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار، سیدھی بات عظیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار، سیدھی بات۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو۔